बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं इब्तिसाम नवीद। नाज़रीन, न्यूजीलैंड की मसाजिद में मुसलमानों पर हमला किया गया और उनको शहीद कर दिया गया। 50 के करीब मुसलमानों को शहीद कर दिया गया। उनमें से 6 पाकिस्तानी शामिल थे। उनमें से एक जो थे वो पंजाब यूनिवर्सिटी से केमिकल इंजीनियरिंग करके न्यूजीलैंड शिफ्ट हुए थे। आज उनसे इजहार यकजहती के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी में गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई है। हमारे साथ डायरेक्टर मौजूद हैं इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक स्टडी के, उनसे बात करेंगे और उनकी खुसूसी गुफ्तगू आप तक पहुँचाएँगे। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा कि न्यूजीलैंड पे जो हमला किया गया, मुसलमानों पे हमला किया गया, इससे पहले कोई भी दहशतगर्दी का होता था तो मुसलमानों के साथ इसको जोड़ दिया जाता था। इस पर क्या इज़हार ख्याल करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुसलमानों के साथ दहशतगर्दी का जोड़ना था, वो पहले भी गलत था और आज भी गलत है, और अगर आइंदा कभी जोड़ा जाएगा तो आइंदा भी गलत होगा। बात यह है कि मुसलमान तो दहशतगर्द हो ही नहीं सकता। मुसलमान तो इस्लाम का पैरोकार है ना, और जब इस्लाम का पैरोकार है तो इस्लाम का बुनियादी पैगाम क्या है कि जब एक दूसरे से मुलाकात करो तो अस्सलामु अलैकुम कहो। सलामती का पैगाम, सलामती का यानी ये विर्द है एक तरह से, जो मुसलसल हम दिन रात पता नहीं कितनी मर्तबा करते हैं। तो इसलिए जो दहशतगर्द है वो फिर मुसलमान नहीं है, वो फिर मुसलमानों की सफ़ में दाखिल है, खड़ा हुआ है, लेकिन है नहीं वो मुसलमान। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस हालिया दहशतगर्दी का, ज़ाहिर है कि इसकी शदीद किस्म की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। और ये यानी यूँ समझ लीजिए कि जामिया पंजाब की जानिब से भी हमारा मुतालबा है और बहैसियत उम्मत मुस्लिमा के एक फ़र्द के भी हमारा मुतालबा है कि उस शख्स को पकड़ा जाए और उसे यानी ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाए कि आइंदा किसी को इस तरह की जुर्रत ना हो। और दूसरी बात यह है कि बतौर ख़ास हम आज यहाँ जमा हुए इन शहदा के लिए, गायबाना नमाज जनाजा के लिए, और बतौर ख़ास जो हमारा एक पुराना स्टूडेंट था, हमारा शागिर्द था, हमारा तालिब इल्म था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक मरतबा गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी, और वो शाह हबशा नज्जाशी के लिए पढ़ी। वो नज्जाशी का एक बहुत बड़ा एहसास था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी। तो ये भी आज हम इन शहदा को एक अपनी अपनी नज़र में एक एहसास और एक मनक़बत दे रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सुन्नत को ज़िंदा करके कि आपने ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी में, अपनी हयात में सिर्फ़ एक मरतबा जनाजा पढ़ा। आज हम उन शहदा को और बतौर ख़ास अपने इस अज़ीम तालिब इल्म को हम ख़िराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। और मेरा ये ख़्याल है, मेरा गुमान है, बल्कि मेरा यकीन है इंशाअल्लाह ताला कि ये क़ुरबानियाँ रायगा नहीं जाएंगी, और ये क़ुरबानियाँ इंशाअल्लाह इस्लाम की और दीन की नशत सानिया का सबब बनेंगी, और अब इंशाअल्लाह इस्लाम फैलेगा। और हम देख रहे हैं कि वो न्यूजीलैंड की मसाजिद में कल ही रिपोर्ट आ रही थी कि अब मसाजिद में नमाजियों का रश बढ़ गया है, बजाय इसके कि लोग खौफज़दा होकर मसाजिद से दूर होते, और मसाजिद में लोगों की हाज़िरी जो है वो बढ़ गई है। एक मुसलमान मौत से तो वैसे नहीं डरता, हमारा ईमान है कि मौत एक दिन आनी ही आनी है। लेकिन सर, लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा कि जब दहशतगर्दी का किसी मुसलमान कंट्री से या इस तरह के तालिबान के, फॉर एग्जांपल हम मिसाल के तौर पर तालिबान ले लेते हैं कि वो अगर किसी दहशतगर्दी में मुलविस होते हैं तो उनको एक वर्ल्ड लेवल पे बड़ा इशू बनाया जाता है। अब हम मुसलमानों के ख़िलाफ़ हुआ है तो लगता नहीं कि हमारी जो इस्लाम की स्ट्रेंथ है वो कमज़ोर हो चुकी है, उनको आवाज़ इससे ज़्यादा उठानी चाहिए, इससे ज़्यादा मजम्मत करनी चाहिए? मुसलमान की स्ट्रेंथ कमज़ोर नहीं हुई, स्ट्रेंथ कमज़ोर हुई है आपके मीडिया की। आपका मीडिया इसको उस तरह नहीं उठा रहा जिस तरह उसे उठाना चाहिए। ये मीडिया का फरीज़ा था, ये मीडिया की ज़िम्मेदारी थी कि मीडिया इसको इस तरह उठाता। लेकिन अफसोस की बात है कि मीडिया ने इसको इस तरह अहम बनाया ही नहीं। जैसे मीडिया एक किसी भी इशू को बहुत अहम बना देता है, साथ में आसमान पर पहुंचा देता है, लेकिन मीडिया ने इस इशू को बहुत गैर अहम समझा है। बस एक आध ख़बर 2-4 मिनट की, एक आध मिनट की बस वो चल रही है, और उसके अलावा कोई मीडिया ने इस सिलसिले में ना कोई इस सिलसिले को आगे बढ़ाना चाहिए था। इस पे टॉक शोज़ होने चाहिए थे, इस पे लोगों की आरा ली जाती हैं, और इसी तरह से हुकूमतों की आरा ली जाती, हुकूमतों का नुक्ता नज़र सामने आता। ऐसी कोई चीज़ मीडिया ने नहीं की, और इस दहशतगर्दी को बतौर दहशतगर्दी पेश किया जाता। सर, पेश तो किया गया है, मेरा जितना सा अदना इल्म है इसको काफ़ी हाईलाइट किया गया है टॉक शोज़ में भी, इसको इसकी ब्रेकिंग न्यूज़ दी गई हैं, इस पे रोड शोज़ भी हुए हैं, इसको जितना मीडिया कर सकता था किया। लेकिन ये ज़िम्मेदारी तो हमारे जो वज़ीर ख़ारजा अमूर हैं उनकी है ना, कि वो वज़ीर ख़ारजा इंटरनेशनल लेवल पे इस मामले को उठाएं। हुकूमत की जो ज़िम्मेदारी है वो तो हुकूमत को पूरी करनी चाहिए बहरहाल। लेकिन मेरी और आपकी देखें, अला हदीस में आता है अला कुल्लुकुम राइन व मसूलुन अन रइयती, हर आदमी ज़िम्मेदार है और हर आदमी अपनी ज़िम्मेदारी के हवाले से मसूल है। मेरी भी ज़िम्मेदारी है, मैं एक यूनिवर्सिटी का उस्ताद हूँ, मेरे पास तलबा पढ़ते हैं, मेरी भी ज़िम्मेदारी है कि मैं तलबा में ये शऊर बेदार करूँ।
اس جامعہ میں یہ شعور بیدار، اسی جامعہ میں یہ شعور ہی بیدار کرنے کے لیے آج ہم نے اس کا اہتمام کیا. تو یہ جو چیز ہے، اور انشاءاللہ اس کو اور لیول پر ہم لے کر جائیں گے اور چلائیں گے آگے. تو یہ شعور بیدار کرنا، اصل بات یہی ہے کہ یہ تو ٹھیک ہے کہ بطور نیوز، بطور خبر اس کو ہائی لائٹ کیا گیا اور نشر ہوا، لیکن یہ کتنی بڑی دہشت گردی ہے، کتنا بڑا ظلم ہے مسلمانوں کے اوپر. مسلمانوں کے اوپر آخر انہوں نے کیا کیا تھا؟ ایک مسجد میں وہ جمعے کی نماز کی ادائیگی کے لیے جمع ہیں، یہ جرم تھا ان کا. اس جرم کے اوپر انہیں کیا سزا؟ یعنی یہ جو صورتحال ہے، یہ صورتحال واضح نہیں ہو رہی کہ بھئی اس کو دہشت گردی کہا جائے، سراسر ظلم کہا جائے، انتہائی پرلے درجے کا اور انتہائی بڑا ظلم کہا جائے، اور ان ظالموں کی شدید ترین مذمت کی جائے. ہماری حکومت کی طرف سے بھی جو بیانات آ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جی ہمیں ہمدردی ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کی پوری مدد کریں گے. لیکن جو اس دہشت گردی کے واقعے کی مذمت ہے اور اس کو دہشت گردی قرار دینا ہے، وہ پروپیگنڈا نہیں ہو رہا. سر لگتا نہیں کہ یہ ہمارے اسلامی کنٹریز کا فرض ہے کہ وہ ایک یکجا ہو کے ایک ایسی تنظیم وہ آواز اٹھائیں؟ بالکل، ان کو آواز اٹھانا چاہیے. وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ بات ذمہ داری کی ہے، ہماری حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ یکجا ہوں اور ایک جگہ بیٹھیں، ایک کسی فورم سے. ہمارے پاس الحمدللہ بہت سارے فورم ہیں. ہمارے پاس معتمر عالم اسلامی ہے، رابطہ عالم اسلامی ہے، یہ معتمرات ہیں، اور دیگر بھی ہمارے ادارے ہیں. یہ یو این او میں باقاعدہ جانا چاہیے اور یو این او میں اس کو ڈسکس کرنا چاہیے کہ اس طرح کے واقعات دیکھیں. یہ بات کافی نہیں ہوتی کہ آپ یہ کہہ دیں کہ جی وہ تو دماغی طور پر کچھ ٹھیک نہیں تھا. یہ کافی نہیں ہے. چلیں، بہت شکریہ. سو مچ. ناظرین آگے چلیں گے، ہمارے ساتھ کچھ اسٹوڈنٹس موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کس طرح فیل کر رہے ہیں اور کس طرح اپنے بھائی سے، وہ بھی انہیں کی طرح اسٹوڈنٹ تھے، یہاں پہ پڑھتے تھے، کیمیکل انجینئرنگ کرنے کے بعد یہاں سے وہ نیوزی لینڈ شفٹ ہوئے، وہاں پہ ایک اچھی کمپنی میں جاب کر رہے تھے. اور ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ بھی یہاں پہ پڑھ رہے ہیں، وہ بھی یہاں پہ پڑھتے تھے، آج ان کی آپ نے غائبانہ نماز جنازہ ادا کی، ان سے اظہار تعزیت کیا. کیسا لگتا ہے کہ مسلمانوں پہ جب اس طرح کا حملہ کیا جاتا ہے تو اس کو تو دماغی توازن درست نہیں، کہتے ہیں کہ اس کا دماغی توازن درست نہیں تھا، ان بیلنس تھا، لیکن کیمیکل لوچا جس طرح ایک لفظ یوز کرتے ہیں کہ اس کے دماغ میں تھا. لیکن جب مسلمان اس طرح کے کوئی مسلمان برادری اس طرح اس کو دہشت گرد کہہ دیا جاتا ہے، کیا اس کا واضح فرق کیا نظر آتا ہے؟ دیکھیں بیسیکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لمحہ فکریہ ہے امت مسلمہ کے لیے، اور یہ تماچا ہے ملحدوں کے منہ پر اور بے دینوں کے منہ پر. اور اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے جو اسلام کو ایز اے ٹیررزم ریلیجن جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے، جو کہ حقیقت جو کہ نہیں ہے. تو اصل وجہ میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا جس چیز کو جس طرح چاہتا ہے دکھا دیتا ہے. انٹرنیشنل میڈیا اسلام کو دکھاتا ہی دہشت گرد ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسلام ایک دہشت گرد مذہب ہے. کسی چیز کے ہونے اور دکھانے میں بہت فرق ہوتا ہے. یہ میڈیا کی کارستانیاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیسیکلی وہ یہ چیز کو کوک کرتے ہیں، پروپوگیٹ کرتے ہیں اور بہت غلط کرتے ہیں. کسی چیز کو دکھاتے غلط ہیں. چلیں، بہت شکریہ. جی ناظرین، یہاں پہ پنجاب یونیورسٹی میں موجود تھے ہم. یہاں پہ غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی ہے. جو شہید ہوئے نیوزی لینڈ میں، جو شہداء تھے، ان کو خراج تعزیت ان کے ساتھ پیش کرنے کے لیے یہاں پر غائبانہ نماز جنازہ کا اہتمام کیا گیا تھا. اس کے بعد دعا کی گئی، ان کی مغفرت کے لیے دعا کی گئی. ہماری طرف سے، ہمارے چینل اردو پوائنٹ کی طرف سے بھی ان کے ساتھ اظہار تعزیت ہے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور جنت الفردوس میں ان کو اعلیٰ مقام عطا کیا جائے. امید ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا، انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس پہ بات ضرور کرے گی. یو این او میں بات ہوگی، اقوام متحدہ میں بھی بات ہوگی. اس پوائنٹ کو ریس کیا جائے گا کہ مسلمان کے ساتھ دہشت گردی کا جو لفظ منسلک کر دیا جاتا ہے اس کو ہٹایا جائے. دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہے. دہشت گردی ایک انڈیویجول کام ہے جو ایک انسان خود کرتا ہے. اس کی بیس پہ آپ پورے مذہب، پوری قوم یا پورے ایک ملک کو آپ اس میں ملوث نہیں کر سکتے، اس پہ آپ تھوپ نہیں سکتے اس لفظ کو. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہے اردو پوائنٹ. خدا حافظ.